टिकट है इनको मिला, मैं अपनी तरफ से विड्रा करता हूँ। हमारे PP 47 से नूर मोहम्मद लैडी साहब को टिकट मिला है। जो पार्टी क़यादत ने फैसला किया है उस फैसले पे हम लब्बैक कहते हैं। शेख का निशान कायद मोहतरम मियां नवाज शरीफ का निशान है, तो लिहाजा आपने उस कैंडिडेट को भरपूर सपोर्ट करना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं साबिक मैंने साबिक मैंने इस सीट से मैंने अप्लाई किया, और चूँकि पार्टी और दुनिया साहब की जो अपना फैसला था जमाल शाह साहब के लिए, मैं अपना जो टिकट है इनको मिला, मैं अपनी तरफ से विड्रा करता हूँ, और जमाल शाह को ज़रूर मुबारकबाद पेश करता हूँ। इंशाअल्लाह हमारी जीत होगी, और हम हमारे जितने जो लोग हैं, जितने हमने बना के रखे हैं, वो इसी तरह मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करता हूँ जो हमसे वादे भी किए उन्होंने भी, तो हम इंशाअल्लाह उनको भी जमाल शाह के इंशाअल्लाह उनको पार्लियामेंटिंग भी देंगे और उनको जो वोट भी दिलाएंगे। मैं बस इस तरह बाकी और से जो है वो तो विड्रॉ हो, लेकिन जो लेने वाला है वो मौजूद नहीं है। ज़फ़र साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसे कि आप सब दोस्तों को पता है, जो पार्टी के जो पिछले दिनों फैसला हुआ था, PP 47 का मैं उम्मीदवार था, लिहाजा वहाँ पे हमारे PP 47 से नूर मोहम्मद लैडी साहब को टिकट मिला है। जो पार्टी क़यादत ने फैसला किया है उस फैसले पे हम लब्बैक कहते हैं। पहले भी कह चुके हैं, दोस्तों को बता दिए हमने, और अब भी कह रहे हैं कि हम उसको पूरा सपोर्ट देंगे और कोशिश करेंगे जो हमारी पार्टी के कैंडिडेट है कि उसको अल्लाह ताला कामयाबी अता फरमाए। बहुत अच्छा। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ख़ुद PP 43 से उम्मीदवार था टिकट के लिए, तो हमारे पार्टी का जो मरकज़ी क़यादत और जमाल साहब की क़यादत, इनकी एक फ़ैसला हमें कबूल है, और मैं PP 43 से नसीम रहमान के हक़ में विड्रा करता हूँ, और इंशाअल्लाह भरपूर अपने जितने भी मुस्लिम लीग के उम्मीदवार हैं, इंशाअल्लाह दिल जान से और दिन रात एक करके इंशाअल्लाह उनको इनके लिए काम करेंगे और कार्नर मीटिंग्स कर लेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत मेहरबानी। सबसे पहले तो मैं इन दोस्तों को, संजरानी साहब को, ज़फ़र साहब को, वादर साहब को मैं शुक्रिया भी अदा करता हूँ, और पार्टी आपकी ये कुर्बानी, ये डिसिप्लिन में जवाब रहे, पार्टी इसको याद रखेगी इंशाअल्लाह। और आज आप लोगों ने साबित कर दिया कि आप अपने ज़ात के लिए नहीं थे, पार्टी के लिए थे। तो संजरानी साहब, आप तो पहले भी मैंने दे चुके हैं, लेकिन आपने बहुत अलग कमसालत मुजाहरा किया और पार्टी किया विड्रा हुए। इंशाअल्लाह हमारे जहाँ जहाँ भी कैंडिडेट होंगे, मुझे यकीन है कि वो सब विड्रा होंगे, और आज 9 बजे तक टाइम है, वो विड्रा होंगे। दूसरी बात ये है कि इस वक्त पाकिस्तान में जो हालात चल रहे हैं, उसका वाहिद इलेक्शन साफ और शफाफ इलेक्शन है। तो मैं इस फोरम से आपके ज़रिए, मीडिया के ज़रिए पैगाम देना चाहता हूँ कि किसी भी सूरत में इलेक्शन मुलतवी नहीं होना चाहिए, इलेक्शन टाइम पे हो, क्योंकि वाहिद रास्ता इलेक्शन है। जब इलेक्शन टाइम पे होंगे तो इंशाअल्लाह तमाम मसाइल इस वक्त जो आवाम महंगाई की चक्की में फंस रहे हैं, या मीशत तबाह है, या लैंड ऑर्डर सही नहीं है, वाहिद आवाम है। आइन की रूह से आवाम के पास आना है, और आवाम ने जिसको भी मुंतखब किया तो वो हुकूमत संभाले। दूसरी बात यह है कि मुस्लिम लीग नून बलूचिस्तान ने बलूचिस्तान के तूल और हर्ज में वहाँ पे अपने उम्मीदवार खड़े किए। मैं तमाम मुस्लिम लीग की अहदेदारों को, सपोर्टरों को,
کارکنوں کو یہ ریکویسٹ کرتا ہوں اور ہدایت دیتا ہوں کہ جہاں جہاں پہ شیر کے نشان پہ ہمارا کینڈیڈیٹ کھڑا ہے، آپ نے اس کینڈیڈیٹ کو نہیں دیکھنا ہے، آپ نے شیر کو دیکھنا ہے کہ شیر کا نشان قائد محترم میاں نواز شریف کا نشان ہے، تو لہٰذا آپ نے اس کینڈیڈیٹ کو بھرپور سپورٹ کرنا ہے۔ اور انشاءاللہ یہ دن آپ دیکھ لیں، اگر آپ کو یاد ہوگا میڈیا والے سارے دوست بیٹھے ہوئے جب سخت حالات تھے اس وقت بھی ہم یہ بات کر رہے تھے کہ آنے والا دور مسلم لیگ کو ہوگا، لوگ ہمارے پاس شمولیت کریں گے، وہ شمولیت تو آپ نے دیکھ لی۔ آج میں ایک اور بات کہتا ہوں، انشاءاللہ پاکستان مرکزی حکومت تو نون کا ہوگا، پنجاب کو کرشنوں کا، بلوچستان میں بھی مسلم لیگ نون لیڈ کرے گا۔ آج یہ بات آپ نوٹ کر لیں، انشاءاللہ تعالیٰ جو عوام کا رسپانس ہم نے دیکھا ہے، جو عوام کی محبت ہم نے دیکھا ہے، اور قائد میاں نواز شریف کے ساتھ جو لگاؤ ہے، وہ کیوں لگاؤ اس لیے ہے کہ بلوچستان میں جتنے بھی سیاسی محرومی چل رہے تھے ابھی تک اور ناراضگیاں چل رہے تھے، پسماندگی تھا، لیکن یہی نواز شریف صاحب تھے جب بلوچستان آئے اور اس سے پہلے جب اپنی حکومت میں، تو یہاں کی جتنی بھی کانفرنس پارٹیاں ہیں ان کی لیڈرشپ کو اپنے دل سے، اپنے گلے سے لگا لیا، مذہبی پارٹیوں کو اپنے گلے سے لگا لیا، اور بلوچستان کے لیے سی پہ ایک اور بہت بڑا ڈیولپمنٹ کا انہوں نے پیکیج ہمیں دیا۔ اور اب جب باہر سے آئے تھے تو سب سے پہلے انہوں نے بلوچستان کا دورہ کیا اور کوئٹہ ہے، اس سے آپ اندازہ لگائیں تو لوگ سمجھدار ہو گئے کہ یہی ایک پارٹی ہے مسلم لیگ نون، اور ان کی لیڈرشپ میاں نواز شریف صاحب، میاں شہباز شریف صاحب، مریم نواز صاحبہ جتنی بھی ہے وہ بلوچستان کے لیے بہت سنجیدہ ہے۔ اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے جب 8 فروری کے بعد الیکشن ہوگا تو اگر مسلم لیگ نون انشاءاللہ جیتے گی تو بلوچستان کا احساسی محرومی ختم کرنے کے لیے بھرپور اقدامات ہوگا۔ اور بلوچستان کے ہم تو چونکہ صوبے کی بات کر رہے ہیں، جس صوبے میں ہم رہ رہے ہیں، ہم چاہ رہے ہیں کہ آدھا پاکستان رکھنے کے لیے ایسے بلوچستان ہے، اور پاکستان کا مستقبل بھی بلوچستان ہے۔ جب بلوچستان سٹرانگ ہوگا، بلوچستان مضبوط ہوگا، بلوچستان خوشحال ہوگا تو پورے ملک میں خوشحالی ہوگی۔ تو یہ پیغام تھا، اور میں سجرانی صاحب کا اور دورانی صاحب کا اور لانگو صاحب سب کا مشکور ہوں کہ انہوں نے پارٹی کے ڈسپلن کی پابندی کی، اور انشاءاللہ اگر میں زندہ رہا آپ کا یہ دن مجھے یاد رہے گا۔ بہت مہربانی۔